Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my dear students. Hope you are all well. So please open your books at page number 106. Page number 106 of the chapter Rustum and Sohrab. There you will find these questions. And today I'm going to give you the answers of these questions. So going straightway to this question, first question is, why was Rustum not able to live with his wife for a long time? रुस्तुम अपने बीवी के साथ जब रह रहा था तो वहाँ पे वो ज़्यादा देर क्यों नहीं रहा, वो अपनी बीवी के साथ ही क्यों नहीं रहा? Why was Rustum not able to live with his wife for a long time? So here is the answer. Rustum was not able to live with his wife for a long time because the king of Persia called him back as he felt his country unsafe without Rustum. Rustum को वापस बुला लिया गया है, पर्शिया के जो बादशाह है उसने उसको वापस बुलाया क्योंकि उसको मेरा लगा कि मेरा मुल्क जो है वो अनसेफ फील कर रहा है रुस्तम के बिना. दैट्स व्हाई रुस्तम वाज कॉल्ड बैक. तो सेकंड क्वेश्चन है, माय डियर फ्रेंड्स, व्हाई डिड तनिमे सेंड वर्ड टू रुस्तम दैट देयर चाइल्ड वाज अ डॉटर? जब तनिमे का हाँ लड़का पैदा होता है लेकिन वो मैसेज भेजती है अपने हस्बैंड को कि बेटी पैदा होगी, तो ये बोलता है क्यों उसने ऐसा किया. तो आंसर यहाँ पे है, तनिमा सेंट वर्ड टू रुस्तम दैट देयर चाइल्ड वाज अ डॉटर because she did not want to lose her son like her husband. She knew her husband would make his son follow his footsteps when the boy grows young. हाँ, उसने इस वजह से उसको मैसेज भेजी कि आपके यहाँ बेटी पैदा हो गई क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि मैं अपने बेटे को भी खो दूं जैसे उसने अपने हस्बैंड को खो दिया. यानी उसका हस्बैंड आर्मी में काम करता है फौज के साथ. उसने समझा कि जब ये बड़ा बेटा हो जाएगा तो उसका बाप उसको अपने साथ ले जाएगा फौज में शामिल करने के लिए. दैट्स वाई उसने झूठ बोला, एक मैसेज भेजी, झूठी मैसेज अपने हस्बैंड को कि आपके यहाँ बेटी पैदा होगी. थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पे, व्हाट सीक्रेट डिड सोहराब लर्न फ्रॉम हिज मदर? क्या राज का ये उसने सुना है, खुलासा किया इसने अपनी माँ, जो सुना है उसने अपनी माँ से. तो राज ये था, सोहराब लर्न्ड द सीक्रेट ऑफ हिज फादर्स नेम, क्योंकि उसको अपने बाप के बारे में कुछ पता नहीं था, तो ये सीक्रेट था जो उसने ये हासिल किया. ही वॉज डिलाइटेड व्हेन ही केम टू नो दैट ही वॉज द सन ऑफ रुस्तम द फेमस फाइटर. बहुत खुश हुआ जब उसने सुना, जब उसको मालूम हो गया कि वो किसी मामूली बेटे का, ये बाप का बेटा नहीं है बल्कि फेमस फाइटर का, रुस्तम का बेटा है. सो हियर गोज द फोर्थ क्वेश्चन इज, व्हाट डिड तनिमा वांट सोहराब टू डू व्हेन ही मेट हिज फादर? वो क्या चाहती थी जब वो उसके बेटे ने कहा कि मैं अपने बाप को ढूंढूंगा, तो उसने उससे क्या कहा, उसकी माँ ने उससे क्या कहा? Tanima wanted Sohrab to show his father the precious stone which was given to her by him so that he could recognize his son. उसने चाहती थी वो कि जो उसने वो precious stone पहना है वो उसको दिखाए अपने बाप को ताकि वो समझे कि आप कोई और नहीं हो बल्कि अपने ही बेटे हो. फिफ्थ क्वेश्चन है, Why was Rustum at first not ready to fight Sohrab? पहले तो रुस्तुम नहीं चाहता था कि सोहराब के साथ लड़ाई करे. क्यों? At first Rustum was not ready to fight Sohrab as he was old and his opponent was too young. Besides, he wanted to look after his aged father. एक तो बूढ़ा था और दूसरा वो नहीं चाहता था कि एक छोटा लड़का है उसके साथ फाइट करे जिसकी अभी
بیئرڈ بھی نہیں آ گئی, داڑھی بھی نہیں نکلی ہے, تو وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے ساتھ لڑائی کرے, کیونکہ وہ خود تو بوڑھا ہو گیا تھا. دوسری پرابلم تھی اس کو, اس کے ہاں ایک بہت بوڑھا باپ تھا رستم کا, وہ چاہتا تھا کہ اس آخر اسٹیج میں اس کی ہیلپ کریں, اسی کا لک آفٹر کریں, اس وجہ سے وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ فائٹ کرے سہراب کے ساتھ. Then goes the sixth question. Sixth question is, why did Rustum not tell Sohrab who he was? ہاں, جب سہراب کہتا ہے اسے آپ کون ہو, تو رستم اپنی آئیڈینٹی نہیں بتاتا ہے, چھپاتا ہے کہ میں رستم ہوں, یہ نہیں بولتا ہے, یہ بولتا ہے کیوں اس نے ایسا کیا. تو یہاں پہ دیکھیے, رستم did not tell Sohrab who he was because he thought by disclosing the name Sohrab would not fight with him. کیونکہ اس کو لگا کہ یہ لڑکا چالاک بننے کی کوشش کر رہا تھا, اس کو پتہ مت تھا یہ سہراب تھا. اس کو لگا کہ یہ جو لڑکا ہے چالاک بننے کی کوشش کرے گا, جب یہ رستم کا نام سنے گا تو یہ تو کہے گا کہ میں آپ کے ساتھ فائٹ نہیں کروں گا, ڈس جائے گا. اس وجہ سے اس نے اپنے نام کو چھپایا. سیونتھ کوشچن, ہاؤ واز سہراب واؤنڈڈ. سہراب کو کیسے زخم لگا, وہ کیسے اس نے زخمی کیا اس کو رستم نے. تو یہاں پہ آنسر ہے, آن ہیئرنگ دا وار کرائی رستم Sohrab felt unnerved and dropped his sword. In the meantime, Rustum's sword pierced Sohrab's body and he fell down. ہم نے دیکھا کہ جب رستم کو لگا کہ میں تو اب ہار جاؤں گا, تو اس نے پھر اپنی جو وار کرائی اس کی ہوتی ہے, جب وہ فائٹ کرتا ہے تو چلاتا ہے, تو اس ٹائم اس نے نہیں چلایا تھا پہلے, لیکن جب اس کو لگا کہ سہراب اس پہ بھاری پڑتا ہے تو اس نے وہی کرائی نکالی رستم. تو یہ آواز سن کے, رستم کی آواز سن کے اس کو کیا لگتا ہے سہراب کو, سہراب انرس فیل کرتا ہے, اور اس کا جو زیرہ تھا وہ تلوار نیچے گرتی ہے, تو اس دوران رستم اس کی تلوار جو ہے اس کو باڈی کو چیرتی چلی جا رہی ہے, تو یہ زخمی ہوتا ہے. So my dear students, the last question, that is the eighth question. Eighth question is, what were Sohrab's last words? جب سہراب مر رہا تھا اس کی زبان سے کیا الفاظ نکلے تھے, لاسٹ ورڈز کیا تھے. تو یہاں پہ آنسر ہے, while dying Sohrab told his father to bury him at home so that people would come to know that there lies Sohrab, the mighty Rustum's son, who was killed by his father in ignorance. تو اس نے کہا اس سے مرتے سمے اپنے باپ کو کہ آپ مجھے اپنے گاؤں لیجئے, گھر لیجئے, وہاں پہ دفن کیجئے وہیں پہ, تاکہ لوگ جب نکلے ادھر سے تو وہ دیکھیں یہاں پہ ایک دفن ہے سہراب جو رستم کا بیٹا ہے اور جس کو باپ نے مارا ہے, ان اگنورنس, لا علمی کے اس ماحول میں, جبکہ اس کو پتہ نہیں تھا کہ یہ میرا بیٹا ہے, تو اس نے اس کو مارا. یہ تو لاسٹ ورڈز تھے جو اس نے کہے اس کو. تو ود دس وی کمپلیٹ دس کوشچن آنسر. اس کے بعد جو آگے کوشچنز ہیں انشاءاللہ ہم وہ بھی کریں گے ون بائی ون. مجھے دیجیے اس ٹائم اجازت. خدا حافظ.